बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं एडवोकेट अहमद नासिर। आज का हमारा चैप्टर है कि अगर कोई बंदा प्रॉपर्टी ख़रीदना चाहता है तो उसको कौन कौन सी एहतियाती तदाबीर कर लेनी चाहिए। तो चैप्टर शुरू होने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली तमाम वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। देखिए, आज का जो चैप्टर है ये बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल है। यानी कि एक शख्स या बंदा सारी उम्र तिनका तिनका इकट्ठा करके एक घर या प्लाट ख़रीदता है। अब अगर उसको ये पता चले कि उसके साथ फ्रॉड हो चुका है, जो उसने जायदाद या प्रॉपर्टी ख़रीदी है इसके ऊपर कोई अदालती केस चल रहा है, तो उसके ऊपर क्या बीतेगी। तो अक्सर औक़ात आपने देखा होगा कि आम जब भी कोई इश्तिहार होता है उसके ऊपर एक चीज़ लिखी होती है, मुश्तरी होशियार बाश। यानी कि जो ख़रीदार है उसको ख़रीदने से पहले ये गौर व फिक्र, ये जांच परख कर लेनी चाहिए कि जो चीज़ वो ख़रीद रहा है इसमें किसी किस्म की दो नंबरी या फ्रॉड वगैरह तो नहीं हो रहा। तो कोई भी प्रॉपर्टी ख़रीदने से पहले आपको क्या कर लेनी चाहिए, थोड़ी सी भाग दौड़ कर लेनी चाहिए। ये उस भाग दौड़ से बेहतर है जो कि आपको बाद में करना पड़ेगी। तो आज जब भी कोई भी आप प्रॉपर्टी ख़रीदते हो तो जिस बंदे से आप ख़रीदते हो आप सबसे पहले उसका स्टेटस मालूम करो कि आया कि उसका स्टेटस क्या है। तो कभी भी किसी थर्ड पार्टी से आप प्रॉपर्टी मत ख़रीदें। प्रॉपर्टी हमेशा असल मालिक से ख़रीदें। या प्रॉपर्टी, मेरा ख्याल ये है, मैं आपको ये सजेस्ट करूंगा कि प्रॉपर्टी उस शख्स से भी नहीं खरीदनी चाहिए जो कि अटॉर्नी, स्पेशल पावर ऑफ अटॉर्नी जिसके पास हो, अगरचे वो रजिस्टर ही क्यों ना हो, उस बंदे से भी प्रॉपर्टी खरीदनी नहीं चाहिए। अब होता यूँ है कि बाज़ का ऐसा होता है कि कोई बंदा आपके पास आता है प्रॉपर्टी बेचने के लिए, वो क्या कहता है, वो कहता है कि ये प्रॉपर्टी मेरे भाई के नाम पे है या मेरी बहन के नाम पे है। तो हरगिज़ ऐसे बंदे से भी प्रॉपर्टी बिल्कुल भी ना खरीदें। वो ये आपको ये लालच देगा कि मैं बाद में क्या कर दूंगा, ये प्रॉपर्टी आपके नाम पे क्या कर दूंगा, ट्रांसफ़र कर दूंगा वगैरह वगैरह। तो कभी भी इस तरह के फ्रॉड में आप हरगिज़ ना आएँ। या बाज़ का ऐसा होता है कि बाप या माँ अपने बच्चे की प्रॉपर्टी बेचना चाहती हैं तो वो बगैर गार्डियन मुकर्रर हुए प्रॉपर्टी बेच नहीं सकते। तो इस तरह के मामला से भी आपको क्या करना चाहिए, बचना चाहिए। देखिए, फ्रॉड की बहुत ज़्यादा इकसाम है। फ्रॉड, हर किस्म का फ्रॉड हो सकता है। ठीक है, आपको क्या करना है, जब आप कोई चीज़ खरीद रहे होते हो तो उसकी जो बेसिक है उसको आप लोग को क्या करना होता है, मजबूत करना होता है। यानी कि अगर आप किसी बंदे से प्रॉपर्टी खरीद रहे हो तो सबसे पहले आपने क्या करना है, उस बंदे से उस प्रॉपर्टी की फ़र्द या ओनरशिप सर्टिफिकेट लें। उस फ़र्द या ओनरशिप सर्टिफिकेट लेके आप क्या करें, मुतल्लिका डिपार्टमेंट जाएं या पटवार खाना जाएं। वहाँ पे आपने क्या करना है, इनकम्बरेंस सर्टिफिकेट उनसे तलब करना है। यानी कि ये चेक करें कि आया कि इस प्रॉपर्टी के ऊपर किसी किस्म का कोई ये रहन पे तो नहीं पड़ी हुई, या ये किसी शोर्टी में तो नहीं दी गई वगैरह वगैरह, या इसके ऊपर कोई स्टे तो नहीं लगा हुआ। तो इन सब चीज़ों का क्या कर लें, आप पक कर लें, इस चीज़ों का आप क्या कर लें, सबूत इकट्ठा कर लें कि इस तरह के तमाम मामला से आपकी प्रॉपर्टी क्या है, बिल्कुल साफ है। अब देखें, पिछले दिनों हमारे पास एक पार्टी आई, उन्होंने ये था कि उन्होंने एक तकरीबन आज से 4-5 साल पहले एक घर ख़रीदा था। अब वो उस घर को बेचना चाह रहे थे। अब वो पटवारी के पास गए फ़र्द लेने के लिए। पटवारी ने क्या किया हुआ था कि उनकी फ़र्द के ऊपर जो उनका वहाँ पे था, जो रिकॉर्ड था, रिकॉर्ड के ऊपर कच्ची पेंसिल के साथ, लेड पेंसिल के साथ कुछ लिखा हुआ था। अब जब ये उनके पास गए, इन्होंने अपनी फ़र्द तलब की, तो पटवारी ने ये कहा कि 2001 से पहले जिस बंदे ने आपको फ़रोख्त दी है उसके आबाओ अजदाद ये प्रॉपर्टी बेच चुके थे और ये ज़ायदुल बै के अंदर आ रही है, ये उनका हिस्सा बनता ही नहीं था। उन्होंने क्या कर दिया, आपको अपने हिस्से से ज़्यादा फ़रोख्त कर दी। मतलब ये है कि अब ये पटवारी साहब क्या कर रहे थे, उनका पूरा इंतकाल ही खारिज करना चाह रहे थे। अब उन्होंने इन दोनों पटवारी साहब से समझौता किया। तो पटवारी ने उनको कहा कि आप 8 लाख रुपया मुझे दें, मैं आपको क्या दूं, फ़र्द देता हूं। तो इस तरह के मामला से फिर उन्होंने हमारे साथ कंसर्न किया वगैरह वगैरह। खैर, इस तरह के मामला से भी आपको क्या करना चाहिए, बचना चाहिए। यानी कि सबसे पहले आप पक कर लें कि आया कि जो बाज़ का ऐसा भी होता है कि आपको फ़र्द मिल जाती है, लेकिन फिर भी जो डीलर हजरात होते हैं, जो बेचने वाले होते हैं, वो मुतलका पटवारी के साथ मिले होते हैं। पटवारी के साथ मिल के फ़र्द तो वक्ती आपको निकाल के दे देते हैं, लेकिन जब आप फ़र्द निकलवाने जाते हो तब पटवारी क्या कर देता है, गड़े मुर्दे उखाड़ के आपके सामने कर देता है। तो इन सब चीज़ों की क्या कर लें, आप सबसे पहले पक कर लें। और ये कि जब आप प्रॉपर्टी ख़रीदें तो मौका ज़रूर मुलाहजा कर लें। होता यूँ है कि बाज़ औक़ात कि आपको रजिस्ट्री एक प्लाट की दे दी जाती है और
آپ کو قبضہ کسی دوسرے پلاٹ کا دے دیا جاتا ہے. تو اس چیز سے بھی آپ کو کیا کرنا چاہیے, بچنا چاہیے. اور جب آپ پراپرٹی خرید رہے ہو تو اس پلاٹ کی, اس گھر کی پیمائش بھی لازمی کر لیں, کیونکہ ہوتا یوں ہے کہ رجسٹری کے اندر وہ زیادہ اس کی سائز زیادہ ہوتا ہے, لیکن ایکچوئل میں اس کا سائز کیا ہوتا ہے, کم ہوتا ہے. اور بعض اوقات اسی طرح یہ فراڈ اس طرح بھی ہو سکتا ہے کہ آپ کو رجسٹری تو دے دی جاتی ہے لیکن قبضہ آپ کو نہیں دیا جاتا, تو قبضہ کسی اور کے پاس ہوتا ہے, رجسٹری کا مالک کوئی اور ہوتا ہے وغیرہ وغیرہ. تو ایک زمینی فراڈ کی بہت ساری اقسام ہیں, کوئی ایک قسم اس کی بالکل بھی نہیں ہے. یا آپ یوں کر سکتے ہو, جب آپ کوئی بھی جب آپ کوئی بھی پراپرٹی خریدتے ہو تو جو بیچنے والا ہے اس بندے کو کہیں کہ وہ آپ کو اسٹامپ کیا کر کے نکال کے دے. اس سے یہ ہوگا کہ اسٹامپ جب نکلے گا تو وہ اس میں اس بندے کا نام ہوگا, بیچنے والے کا. اس سے آپ کا کیس کیا ہو جائے گا, تھوڑا سا اسٹرانگ ہو جائے گا. اور یہ کہ جب آپ رجسٹری بنا رہے ہو تو رجسٹری کے اندر اس پراپرٹی سے ریلیٹڈ تمام ڈیٹیل کیا کریں, لازمی لکھیں. اور جب آپ پراپرٹی خریدتے وقت آپ نے سارے پیسے یکمشت نہیں دے دینے, بلکہ آپ نے کیا کرنا ہے, اس کا 10% سٹارٹ میں دے دینا ہے. اس کے بعد آپ نے جگہ کی پوزیشن لے لینی ہے, باقی 10 سے 15 دن کا آپ نے کیا کر دینا ہے, ان سے وعدہ کر لینا ہے. 10 سے 15 دن کے بعد ہوگا یوں کہ اس دوران آپ کو پتا چل جائے گا کہ پراپرٹی میں کسی اور قسم کا کوئی مسئلہ ہوگا, تو آپ کو پتا چل جائے گا کہ اس میں یہ مسئلہ ہے. تو وہ جو 10% آپ نے پیسے دیے ہوتے ہیں ٹوکن کی صورت میں, اس کو واپس لینا آپ کے لیے کیا ہو جائے گا, آسان ہوتا ہے, ایز کمپیئر ٹو آپ نے پوری اماؤنٹ پھنسا کے کل کو کیا کر سکو, پھنس جاؤ, آپ کو نقصان. آپ کوئی پراپرٹی خریدتے ہو, خریدنے کے بعد فوراً سے کیا کرو, سیل ڈیڈ کو رجسٹر کراؤ. ہم کیا کرتے ہیں, ہم لوگ اسپیشل پاور آف اٹارنی لے لیتے ہیں. اس کا بڑا نقصان ہوتا ہے, اگر بیچنے والا فوت ہو جائے تو یہ جو آپ کا اسپیشل پاور آف اٹارنی یہ کیا ہو جاتا ہے, آٹومیٹکلی کینسل ہو جاتا ہے. پھر جو بیچنے والا ہوتا ہے اس کے جو لیگل ایئرز ہیں وہ کیا کرتے ہیں, وہ بعد میں ہنڈرنس کریٹ کرتے ہیں اور آپ کے لیے کیا ہوتا ہے, یہ بڑا مسئلے کا باعث ہوتا ہے وغیرہ وغیرہ. خیر, اب جب آپ کوئی پراپرٹی خریدتے ہو نا, خریدنے کے دوران آپ اپنی لوکیشن بھی بڑی میٹر کرتی ہے. آپ کی لوکیشن سے مراد یہ ہے کہ آپ نے اس طرح کی پراپرٹی خریدنی ہے جس کو آپ کل کو اگر فروخت کرو تو کم از کم آپ کو 20% وہ فائدہ لازمی دے. اگر آپ نے شہری آبادی کے اندر کوئی پراپرٹی خریدنی ہے تو کوشش کریں کہ چھوٹی چھوٹی گلیوں میں اس کو قطع نہ خریدیں, بلکہ آپ کسی ایسی کم از کم اگر مجبوری ہے تو ایسی گلی میں خریدیں جس کی جو اگلی مطلب کہ فرنٹ گلی ہے, جو فرنٹ جو سٹریٹ ہے وہ کم از کم 20 فٹ کی ہونی چاہیے. ٹھیک ہے, اس سے کم والی آپ ہرگز نہ اس میں جائیں. یا شہر کے اگر باہر خریدنا چاہتے ہیں تو شہر کے ساتھ والی جو زمین ہے وہ خریدیں. بہت زیادہ فاصلے پہ جو زمین ہے اس کو قطع نہ خریدیں, کیونکہ اس کو آپ بیچنا چاہیں تو اس کو جلدی بکے گی نہیں, اور اس کو آباد کرنے میں 5-10 سال کیا ہو جائیں گے, لگ جائیں گے. خیر, اب ایک یہاں پہ ایک اور بات بھی ہے کہ ایک اور قسم کا بھی فراڈ ہوتا ہے. وہ یہ ہے کہ اگر ایک بندہ وہ اپنی پراپرٹی بیچنا چاہتا ہے, اب زیادہ تر ڈیلر حضرات اس طرح کرتے ہیں کہ وہ جو بندہ بیچ رہا ہوتا ہے پراپرٹی اس کے پاس جاتے ہیں, اس سے کہتے ہیں کہ بھئی یہ دیکھیں ذرا, ہمارے پاس یہ 2 لاکھ 3 لاکھ آپ ایز اے ٹوکن اپنے پاس رکھیں, اور باقی 2 سے 3 ماہ کا اس کو وقت کر لیتے ہیں کہ بھئی ہم 2 ماہ بعد یا 3 ماہ بعد آپ کو باقی پیسے دیں گے اور کیا کر لیں گے, آپ سے یہ پوزیشن لے لیں گے. اب وہ کیا کرتے ہیں, اس 2 ماہ میں کوئی نیا خریدار ڈھونڈتے ہیں. اب جب وہ نیا خریدار ڈھونڈتے ہیں, نیا خریدار اگر مل جائے تو ویل اینڈ گڈ. اس میں یہ کرتے ہیں کہ اپنا کمیشن رکھ کے ڈائریکٹ اس کے نام پہ کیا کروا دیتے ہیں, رجسٹری کروا دیتے ہیں. اب اگر نیا خریدار نہ ملے تو انہوں نے سب سے پہلے ایگریمنٹ تو آپ کے ساتھ کیا ہوتا ہے 2-3 لاکھ کا, وہ کیا کرتے ہیں, آپ کو سیول کوڈ لے کے چلے جاتے ہیں, اسپیسیفک پرفارمنس کا کیا کر دیتے ہیں, کیس کر دیتے ہیں کہ بھئی اس طرح سے ہم کیا کر رہے ہیں, ہم یہ خریدنا چاہ رہے ہیں اور یہ بندہ ہمیں بیچ نہیں رہا وغیرہ وغیرہ. تو یہ بھی آپ کو کیا کرتا ہے, اس سے آپ کو بڑے مسائل درپیش ہوں گے. تو اس ایسے ڈیلر سے نہ تو کبھی زمین خریدیں, نہ ہی ایسے ڈیلر کو کبھی زمین فروخت کریں. تو امید ہے کہ آج کا چیپٹر ہمارا بہت ہی زیادہ انفارمیٹیو رہا ہوگا. تو انشاءاللہ ملتے ہیں شورٹلی ایک نئے ٹاپک کے ساتھ نئی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ. السلام علیکم.